खूबसूरत लबो लहजे, उम्दा आवाज के मालिक हजरत कारी फिरदौस कौसर साहब दामत बरकातुहुम से मुअद्दबाना गुजारिश करता हूँ, उस पाक ज़ात में अपने नातो मनक़बत के जरिए हमारे दिलों को गरमाए। रसूल मुज्तबा कहिए, मोहम्मद मुस्तफ़ा कहिए, खुदा के बाद बस वो है, उसके बाद क्या कहिए। शरीयत का तकाज़ा है कि खत्मुल अंबिया कहिए, मोहब्बत का तकाज़ा है कि महबूब खुदा कहिए। जब उनका जिक्र हो दुनिया सरापा गोश हो जाए, जब उनका नाम आए मरहबा सल्ले आला कहिए। कारी फिरदौस कौसर साहब बरसर माइक संजीदगी से समाअत फरमाए। दाइस पर जलवा अफरोज हजरात उलमाए किराम, मोहतरम सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हजरात, पहली मर्तबा आपके दयार मोहब्बत में हाजिरी हुई है। मैं जनाब हजरत मौलाना शौकत साहब दामत बरकातुहू और आप तमाम का शुक्रगुजार हूँ कि आपने इस पाक महफिल के लिए मुझ नाचिज़ को याद किया। आइए हजरात, एक मतला और दो शेर से मैं अपने शेरी सफर का आगाज करता हूँ। एक मरतबा दुरूद पाक पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम कमा तुहिब्बु व तर्दा अदद मा तुहिब्बु व तर्दा। हज़रत कि हर एक ज़र्रा हर एक ज़र्रा जहां का, हर एक ज़र्रा जहां का खुदा खुदा बोले। हर एक ज़र्रा जहां का खुदा खुदा बोले, हर एक ज़र्रा जहां का खुदा खुदा बोले। हर एक ज़र्रा जहां का ज़र्रा जहां का खुदा खुदा बोले। हर एक ज़र्रा जहां का खुदा खुदा बोले। खुदा का घर है जो, खुदा का घर जो है काबा, खुदा खुदा। खुदा का घर जो है काबा, खुदा खुदा बोले। खुदा का घर जो है काबा, खुदा खुदा बोले। खुदा का घर है जो काबा, खुदा खुदा बोले। ऑपरेटर साहब थोड़ा वॉल्यूम बढ़ा दीजिए। कहाँ गए? हाजिर करता हूँ दोस्तों, मुलाहिजा फरमाए कि हर एक ज़र्रा जहां का खुदा खुदा बोले। हर एक ज़र्रा जहां का खुदा खुदा बोले। खुदा का घर है जो काबा, खुदा खुदा बोले। खुदा का घर है जो काबा, खुदा खुदा बोले। खुदा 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 बोले। खुदा खुदा बोले। शेर मुलाहिजा फरमाए हजरात कि हुसैन हो कि हसन हो, इमाम आबिद हो, इमाम आबिद हो, इमाम आबिद हो। हुसैन हो कि हसन हो, इमाम आबिद हो।
حسین ہو کے حسین ہو کہ حسن ہو امام عابد ہو حسین ہو کہ حسن ہو امام عابد ہو نبی کے خون کا رشتہ خدا خدا ہو نبی کے خون کا رشتہ خدا خدا بولے نبی کے خون کا رشتہ خدا بولے نبی کے خون کا رشتہ خدا خدا بولے نبی کے خون کا رشتہ خدا خدا بولے شکریہ دوستوں، آپ کی محبتوں کو سلام کرتا ہوں اور اگلا شعر حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں کہ میری نظر جو پڑی میری نظر جو پڑی جنگل بیاباں کیا کہیں بہت کھو بولیے تھوڑا بڑے دقت ہوگی پھر وہ جلسہ نہیں چل سکوں گا کہ میری نظر جو پڑی جنگل بیاباں پر میری نظر جو پڑی جنگل بیاباں پر ہاں بیاباں پر میری نظر جو پڑی میری نظر جو پڑی جنگل بیاباں پر میری نظر جو پڑی جنگل بیاباں پر کہ چہک چہک کے مچل چہک کے مچل کے پرندہ خدا خدا بہت کھو پرندہ خدا خدا بولے چہک چہک کے پرندہ خدا خدا بولے خدا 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 بولے خدا خدا بولے آئیے دوستوں، بہت اچھا ماشاءاللہ آپ حضرات سن رہے ہیں، داد و تحسین سے نواز رہے ہیں۔ میرا دل کہہ رہا ہے کہ آپ کو بہترین اشعار سناؤں۔ اگلا دوستوں ایک مطلع ایک شعر حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ ثانی مصرع پر آمین کہہ دیجئے گا۔